अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबुल्लाह। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से 4 साल दरस निज़ामी कोर्स के फ़र्स्ट सेमेस्टर में हम तस्हीलुन नहव पढ़ रहे हैं और ये इल्म नहव की एक बहुत बेहतरीन किताब है। और आज हम सबक नंबर 34 शुरू कर रहे हैं जी। और यहाँ से तवाबे का बयान शुरू हो रहा है और ये बहुत अहम अभी असबाक शुरू होने लगे हैं। और ये तवाबे कौन सी चीज़ें होती हैं इसकी मुफस्सल बहस यहाँ आएगी। होता ये है कि दो कलमे जब आते हैं तो एक कलमे का ताल्लुक दूसरे कलमे के साथ होता है, तो एक कलमा ताबे होता है दूसरे कलमे के। तो ये ताबे और मतबू का बयान यहाँ हम पढ़ेंगे और ये क्या चीज़ें होती हैं यहाँ से हम सुनते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीफ़ तवाबे जमा है और इसका मुफरद ताबे है जिसका माना है पैरवी करने वाला। और इस्तिलाह में इससे मुराद वो कलमा है जिसका इराब किसी एक जहत से माकबल कलमा के मुताबिक हो। जहत सम्मत को कहते हैं, यानी एक तरह से, एक तरफ से माकबल कलमा के मुताबिक हो। तो यानी दोनों का इराब एक जैसा हो, जैसे कि मौसूफ और सिफ्त का इराब एक तरह का होता है। रफ़ा नसब और जर के अंदर एक तरह होते हैं, मौसूफ और सिफ्त बराबर होता है। इस तरीके से और भी चीज़ें हैं जो जिनका इराब बराबर होता है। माकबल कलमा को मतबू और बाद वाले कलमे को ताबे कहते हैं। जैसे मररतु बि राजुलिन फादिलिन। अब ये देखें, ये जो फादिल है ये ताबे है और राजुलिन ये मतबू है। और दोनों का इराब एक तरह का है, दोनों के नीचे ज़ेर आई है, कसरा आई है। इसमें राजुलिन मतबू और फादिल ताबे है। अकसाम ताबे की 4 किस्में हैं, या सिफ्त होगा, या ताकीद होगा, या आतफ होगा, या बदल होगा। ये देखें जी, ये सिफ्त, ताकीद, अतफ और बदल। और सिफ्त ये वो या मौसूफ और सिफ्त जिसका तज़किरा हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, लेकिन यहाँ अब तफसील से आने लगा है कि मौसूफ और सिफ्त क्या होता है। कहते हैं कि वो ताबे है जो इस माना की वजाहत करे या इस माना पर दलालत करे जो मतबू की ज़ात में पाया जाता हो या इस ज़ात में पाया जाए जिसका मतबू के साथ ताल्लुक हो। जैसे जा अर्राजुलुल मुहज़्ज़बु, मुहज़्ज़ब आदमी आया। अब ज़रा गौर करें, अर्राजुलु मौसूफ है, अल मुहज़्ज़बु इसकी सिफत है। तो यहाँ आप एक बात गौर करेंगे, ये इन्होंने जो तारीफ़ बयान की है कि वो ताबे है जो उस माना की वजाहत करे या उस माना पर दलालत करे जो मतबू की ज़ात में पाया जाता हो। अब ये राजुलन की ज़ात के अंदर तहजीब थी, वो तहजीब वाला था, तो उस तहजीब को ज़ाहिर करने के लिए ये ताबे आया मुहज़्ज़बुन, जिसको सिफत कहते हैं। ठीक है, ये सिफत है और ये इसकी ज़ात के अंदर तहजीब पाई गई थी, उसकी वजाहत कर रहा है। दूसरी मिसाल जैसे अर्राजुलुल मुहज़्ज़ब, जा अर्राजुलुल मुहज़्ज़बु, तो आगे कहते हैं अखूहु। ठीक है, मुहज़्ज़बु अखूहु, वो आदमी है जिसका भाई मुहज़्ज़ब है। अब ये है कि ये हु ज़मीर का मर्जे ये राजुल है और ये अखूहु उसका भाई। इसका भाई से मुराद यही है कि यानी रजुल का जो भाई है, तो मुहज़्ज़ब वो है जो इस शख्स का भाई है। तो ये वो ही है, ये दूसरी सूरत है कि उस ज़ात में पाया जाए जिसका मतबू के साथ ताल्लुक हो। नोट, ताबे की इस किस्म को सिफत और नात कहते हैं। सिफत भी कहते हैं और नात, ये दो नाम हैं। और मतबू को मौसूफ और मनऊत दो नाम हैं इसके। मनऊत भी कहते हैं और मौसूफ भी कहते हैं। सिफ्त का इराब मौसूफ के इराब के मुताबिक होता है। ठीक है जी, ये आपस में बराबर होता है, इक्वल होता है। सिफ्त लगाने के कई फ़ायदे होते हैं। अगर मौसूफ नकरा हो तो सिफ्त लगाने से नकरा मखसूसा बन जाता है। ये सबक हमने पहले पढ़ लिया हुआ है, सबक नंबर 11 के अंदर। ठीक है जी, यानी हमने पढ़ा था कि नकरा को नकरा की तरफ इजाफत की जाए तो या नकरा की सिफ्त नकरा से लेके आए तो वो नकरा मखसूसा बन जाता है। जैसे जा राजुलुन मुहज़्ज़बुन, अब देखे राजुलुन नकरा है और इसकी सिफ्त भी नकरा है मुहज़्ज़ब, तो दोनों जो नकरा इकट्ठे हुए हैं मौसूफ और सिफ्त, तो ये नकरा मखसूसा बन गया है। राजुलुन नकरा है और मुहज़्ज़बुन की सिफ्त से ये ख़ास हो गया, मतलब ये कि ये भी नकरा, तो दो नकरा जब मिले तो ये नकरा मखसूस बन गया।
یہ اپنے موصوف کی وضاحت کرتی ہے جبکہ موصوف اور صفت دونوں معرفہ ہوں، جیسے خالدن، خالدن النجار، خالدن النجار، ٹھیک ہے، خالدن النجار، حقیقت تو یہی ہے لیکن یہاں نون کتنی پڑی جائے گی آگے ملانے کے لیے، خالدن النجار، تو یہاں خالد موصوف اور النجار صفت ہے۔ اب ذرا غور کریے کہ خالد یہ علم ہے، ٹھیک ہے، تو یہ معرفہ ہے، اور النجار یہ بھی معرب باللام ہے۔ اب یہ دو معرفہ اکٹھے ہو گئے ہیں اور یہ موصوف صفت بن گئے ہیں، یعنی نجار خالد، نجار خالد بڑائی کو کہتے ہیں۔ آگے کہتے ہیں کہ جب موصوف کی تاکید کے لیے لگائی جاتی ہے، موصوف تاکید کے لیے لگائی جاتی ہے، جیسے تل کا اشارتن کاملتن، یہ پورے 10 ہیں، اور آگے نوفیخا فی الصوری نفخۃ واحدۃ، کہتے ہیں کرنا میں ایک ہی پھونک پھونکا جائے گا، وہ قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے کہ وہ سور پھونکا جائے گا۔ تو یہاں آپ دیکھیں کہ موصوف کی تاکید کے لیے، موصوف تاکید کے لیے لگائی جاتی ہے، موصوف کی تاکید کے لیے صفت لگائی جاتی ہے، موصوف کی تاکید کے لیے صفت کو لے کے آیا جاتا ہے۔ اب یہاں دیکھیں تل کا اشارۃ، یہ 10 ہیں، وہ 10 ہیں، یعنی پورے 10 ہیں، تو اب یہ کاملہ جو صفت ہے یہ اس موصوف کی تاکید کے لیے لے کے آئے ہیں۔ اسی طور پہ یہاں دیکھیں واحدہ جو ہے نا، یہ اس نفختن کی جو ہے نا بطور تاکید کے صفت لے کے آئے ہیں، تو اشارہ اور نفقہ موصوف، اور کاملہ اور واحدہ جو ہے نا یہ صفت ہیں۔ اچھا جی، آگے فرماتے ہیں کہ یہ موصوف کی مدح کے لیے آتی ہے جبکہ موصوف صفت لگانے سے پہلے بھی مشہور و معروف ہو، موصوف کی صفت لگانے سے پہلے ہی موصوف جو ہے نا وہ معروف ہو، جیسے یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو یہاں اللہ اس میں جلالت ہے تو اللہ تعالیٰ تو پہلے ہی معروف ہے، تو اس کی صفتیں جو ہے نا ویسے ہی مدح کے طور پہ مدحت بیان کرنے کے لیے لائے ہیں کہ وہ رحمان اور رحیم ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ایسے بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی صفت اس طور پہ بھی لے کے آتے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں یہ موصوف کی مذمت اور برائی بیان کرنے کے لیے لائی جائے، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہاں دیکھیں یہاں جو شیطان کی جو ہے نا مذمت بیان کرنے کے لیے الرجیم لے کے آئے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور یہ شیطان موصوف ہے، الرجیم اس کی صفت ہے۔ یہ رحم کے لیے ذکر کی جائے، اللہم ارحم عبدک المسکین، اس میں عبدہ کا موصوف ہے اور المسکین اس کی صفت ہے، تو جو کہ رحم بیان کرنے کے لیے آئی گئی یہ ہے۔ تو یہ مرکبہ توصیفی کا بیان کچھ ہم نے پڑھا، اور آدھا سبق ہم بعد میں پڑھیں گے جناب، یہ سبق لمبا ہو جانا ہے ہمارا، آدھا آج ہم نے پڑھ لیا ہے، اس کو اچھے طریقے سے نکال، کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ بار بار پوچھیں۔ یہ مرکبہ توصیفی کا بیان ہے، اور یہ ذہن میں رکھیں یہ توابع کا بیان شروع ہوا ہے، اور توابع میں سے پہلی چیز ہی یہ تھی موصوف اور صفت، یعنی مرکبہ توصیفی کا بیان۔ تو اس کو اچھے طریقے سے نکالیں جی، کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو پوچھیں، بار بار پوچھیں، سوال کریں، واٹس ایپ کے اوپر سوال کریں۔ آپ خود ماشاءاللہ پڑھ رہے ہیں، درس نظمی کر رہے ہیں، آپ سے گزارش ہے آپ کے تعلق واسطے جہاں تک بھی ہیں آپ اپنے دوستوں تک اس کی خبر پہنچائیں کہ وہ بھی آن لائن درس نظامی کورس ہو رہا ہے تو وہ کورس کر لیں، وہ بھی دیکھیں کریں گے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ آپ نے پتہ نہیں کرنا ہے کہ نہیں، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے آپ پورا نہ کر سکیں، لیکن آپ کا دیا ہوا جو طالب علم ہے وہ اگر کر گیا تو آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ بن جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو آپ اگر سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں، ٹویٹر یوز کرتے ہیں، فیس بک یوز کرتے ہیں، آپ واٹس ایپ یوز کرتے ہیں، اسکائپ یوز کرتے ہیں، تو ہر جگہ پہ آپ کے فرینڈز تو ہوں گے، ان فرینڈز تک آپ اپنا پیغام پہنچائیں، ادارے کا پیغام پہنچائیں، اور ان کو داخلہ لینے کے لیے تیار کریں۔ بہت شکریہ جناب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔